हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो आज का हमारा टॉपिक है बुलिंग। हम आज बुलिंग को डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली सबसे पहले डिस्कस ये करते हैं कि बुलिंग होती क्या है। आपने देखा होगा बुलिंग को उर्दू में कह लें, हुंडागर्दी कह लें। हुंडागर्दी बेसिकली सही वर्ड है बुलिंग के लिए। तो बुलिंग सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ बुलिंग। आपने देखा होगा अक्सर स्कूल, कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में भी अक्सर आपने देखा होगा एक क्लास होती है या पूरा एक जो क्लास है उनमें ग्रुप होता है 6 7 8 बच्चों का। आप कह लें उनमें सबसे ज़्यादा बदमाश और सबसे ज़्यादा घटिया और सबसे ज़्यादा जो बदमाश है ना बच्चे, वो और जो पढ़ाई में भी बिल्कुल ज़ीरो होते हैं, इस किस्म के बच्चे उस ग्रुप में शामिल होते हैं। तो बेसिकली वो एक बहुत इनसिक्योर ग्रुप होता है, बहुत ज़्यादा इनसिक्योर। और वो क्लास में अपना कह लें अपना एक रोब जमाना चाहते हैं या अपना जो है थोड़ा अपनी शय थोड़ा या टॉर अपनी बनाना चाहते हैं क्लास के अंदर। उनका बेसिकली काम ही ये होता है। आई गेस वो शायद अपने घर से ये सीख के आते हैं क्योंकि घर का माहौल ही ज़ाहिर है बच्चा लाएगा अपने इंस्टीट्यूशन के अंदर। तो बेसिकली फिर जो क्लास के कुछ होते हैं वेल मैनर्ड, बहुत बाअखलाक, वेल मैनर्ड और जो बहुत अच्छे सीधे साधे से बहुत अच्छी फैमिली से जो लोग बच्चे बिलोंग करते हैं, वो उन पे थोड़ा सा जो है प्रेशर डालने की कोशिश करते हैं। उनके साथ थोड़ा सा जो है कुछ उन पे थोड़ा सा जो है ना अपनी धाक जमाना चाहते हैं। उनके साथ ज़रा गलत किस्म की हरकतें करते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं या उनके साथ कभी मार पीट भी सकते हैं। क्योंकि देखें बेसिकली पूरी क्लास जब एक 7 8 लोगों का ग्रुप जमा हो जाएगा तो पूरी क्लास कहीं ना कहीं उनके दिल में डर बैठ जाता है इस चीज़ का कि अगर हम इनके खिलाफ खड़े हुए तो वो हमें भी कुछ कहेंगे। क्योंकि खासतौर पे बच्चों में ये सबसे ज़्यादा होता है, अक्सर मैट्रिक वगैरह में कह लें आप, क्योंकि हर सबको थोड़े इमेच्योर होते हैं बच्चे और सबको तो इन चीज़ों से डील करना नहीं आता। तो सब कहीं ना कहीं उनसे अपनी ज़रा अच्छे ताल्लुकात बना के रखते हैं। कुछ बच्चे अगर उनके ग्रुप के ना भी हों बट वो उससे एक तो ताल्लुकात अच्छे बना के रखते हैं और या फिर चुप रहते हैं, कुछ बोलते नहीं हैं उनके खिलाफ। तो बेसिकली फिर जो बच्चे सही होते हैं और जो बच्चे बहुत सीधे साधे से होते हैं वो अकेले रह जाते हैं कहीं ना कहीं। तो वो क्योंकि बहुत इनसिक्योर ग्रुप होता है और उनका काम ही बदमाशी करना होता है, तो वो ऐसे बच्चों को ज़रा मेंटल टॉर्चर करते हैं, उनके साथ मजाक उड़ाते हैं, उनका ज़बानी मजाक कह लें, उन्हें मार पीट भी सकते हैं, उनके साथ गलत भी कर सकते हैं। और बस इस किस्म की फजूल और बहुत मेंटल टॉर्चर या इस किस्म की चीज़ें वो करते हैं इस किस्म का ग्रुप। तो इससे बेसिकली बुलिंग हम कहते हैं, जो स्कूल मोस्टली स्कूल्स और कॉलेजेस में और किसी हद तक यूनिवर्सिटीज़ में भी ऐसा होता है। तो चलें जी, अब हम इस चीज़ पे बात करते हैं कि हाउ टू डील विद बुलिंग। आपने बुलिंग का सामना किस तरह करना है। तो देखें, सबसे पहले बात ये तो आपने डरना नहीं है। अगर आप डरेंगे तो फिर कुछ हो नहीं सकता आपने। और दूसरी बात, आपने स्टैंड लेना है, या तो अपने लिए स्टैंड लेना है या उन बच्चों के लिए स्टैंड लेना है, उन वेल मैनर्ड सोफिस्टिकेटेड बच्चों के लिए स्टैंड लेना है जो बुलिंग का शिकार हो जाते हैं, और ये स्टैंड लेना आप पर लाजमी है। अब देखें, अकेले तो आप उन 8 9 लोगों का कुछ नहीं कर सकते, चाहे आप जितना भी कोशिश कर लें आपसे कुछ हो नहीं पाएगा। तो आपने क्या करना है, आपने हायर अथॉरिटी को शामिल करना है स्कूल की। आप अपनी क्लास टीचर को शामिल करें, क्योंकि अक्सर टीचर्स वगैरह जब तक उन्हें बताया ना जाए ऐसे इश्यूज को वो एड्रेस नहीं करते और वो इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते। आपने हायर अथॉरिटी को, अपनी क्लास टीचर को शामिल करना है और अपने प्रिंसिपल जो आपके स्कूल की हायर अथॉरिटी है उसे शामिल करना है और बहुत सीरियस नोट पर उनसे इस बारे में बात करनी है, क्योंकि ये कोई मजाक की बात नहीं है, एक बच्चे के मुस्तकबिल की बात है। अक्सर बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा ट्रॉमा का शिकार हो जाते हैं। उन्हें अपने मुस्तकबिल में, जो बच्चे चाइल्डहुड में इस किस्म की बुलिंग या मेंटल टॉर्चर से गुजरे होते हैं, अपने चाइल्डहुड में तो बड़े होकर उनके लिए बहुत मुश्किलात आ जाती हैं। उनका सेल्फ स्टीम क्योंकि पहले ही बिल्कुल शैटर हो चुकी होती है, तो इस वजह से उनमें कॉन्फिडेंस बिल्कुल जीरो होता है। वो बोल नहीं पाते सही तरीके से, या
وہ انہیں پبلک ڈیلنگ بالکل نہیں آتی، کیونکہ آپ نے زندگی میں باہر تو نکلنا ہوتا ہے، لوگوں سے ڈیل کرنا ہوتا ہے، تو اس چیز میں وہ بالکل زیرو ہوتے ہیں. کیونکہ چائلڈہڈ میں جب آپ کے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے اس ٹائم آپ کی پرسنالٹی بن رہی ہوتی ہے، آپ کا برین ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے، اور جب اس ٹائم آپ کے ساتھ کوئی ٹراما ہو تو وہ اس کے لانگ لاسٹنگ امپیکٹس ہوتے ہیں آپ کی پرسنالٹی پر. ان کی پرسنالٹی صحیح سے ڈیولپ نہیں ہو پاتی. تو آپ نے ہائر اتھارٹی کو شامل کرنا ہے، اور اگر آپ صحیح سے آپ کی بات کو وہ سیریس نہ لیں، یا صحیح سے آپ اپنی بات ان تک کنوے نہ کر پا رہے ہو، تو آپ اپنے پیرنٹس کو بتائیں جا کر، اور وہ انتہائی سیریس نوٹ پر ان سے بات کریں. کیونکہ یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے، یہ کسی کی پرسنالٹی اور کسی کی زندگی، کسی بچے کی زندگی کی بات ہے. جسے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو بچے ہیں، بچوں میں ایسا ہوتا ہے، وہ اس چیز کو بہت سیریسلی لے لیتے ہیں. لیکن جو اس چیز سے گزرے ہوتے ہیں صرف وہ جانتے ہیں کہ اس چیز کے کتنے لانگ لاسٹنگ امپیکٹس ہوتے ہیں. اور آپ نے وہ جو بچے ہیں جو اس کا شکار ہو جاتے ہیں، آپ نے ان کو سپورٹ کرنا ہے، ان کو آپ نے کانفیڈنس دینا ہے. اور اگر وہ نہیں، ظاہر ہے ان کے لیے بھی پاسبل نہیں ہے کہ وہ اتنے بڑے گروپ کا سامنا کریں، تو آپ نے انہیں کانفیڈنس دینا ہے کہ وہ اپنے پیرنٹس سے ڈسکس کریں. اکثر بچے پیرنٹس سے ڈسکس کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ایک نمبر 1 بات تو یہ ہے کہ پیرنٹس سے بہت زیادہ ان کی اسٹرانگ بانڈنگ نہیں ہوتی ہے، اور دوسری بات یہ کہ آج کل پیرنٹس بھی اپنے بچوں کے اوپر اس طرح سے توجہ نہیں دے رہے جس طرح دینی چاہیے. ان سے اتنا زیادہ بانڈ اسٹرانگ نہیں ہے، اور انہیں ان ریٹرن کریٹیسزم ملتا ہے. پیرنٹس انہیں ان بچوں کو کریٹیسائز کرتے کہ تم تو ہو ہی بیوقوف، تم تو ہمیشہ سے بیوقوف تھے، اور تمہیں سے تو کچھ بولا نہیں جاتا، تم ایسے ہی رہو، بس تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا. تو جب ایک بچے کو اس قسم کے کمنٹس ملیں گے تو وہ پھر کیسے کسی کو اعتماد میں لے سکے گا؟ تو آپ نے ان بچوں کو سپورٹ کر کے آپ نے ان سے بتانے ان کو کہ آپ اپنے پیرنٹس سے بات کریں، اور تاکہ ان کے پیرنٹس آئیں اور ان کے پیرنٹس آ کے اتھارٹی کا اور کلاس ٹیچر کو سمجھائیں، اور بہت سیریس نوٹ پر ان سے ڈائلاگ کریں کہ یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے. اور اگر تو جو بچے جو بولنگ کرتے ہیں، جو کلپریٹ ہیں، اگر تو وہ اسکول یا کالجز کے بچے ہیں، تو تب تو ان کے پیرنٹس کو بلانا مسٹ ہے. آپ ان کے پیرنٹس کو بلائیں اسکول اور کالج کے اندر، اور ان کا دماغ سیٹ کریں کہ انہیں ہی نہیں پتا کہ ان کے بچے کس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں اسکول میں آ کے. کیونکہ جو وہ گھر سے سیکھ کے آتے ہیں وہی وہ آ کر اسکول میں کرتے ہیں. ایک تو بات یہ. دوسری بات جو ایک بہت امپورٹنٹ سٹیپ ہمیں لینا چاہیے کہ ہمیں اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز، ان تینوں انسٹیٹیوشنز میں ہمیں ایک کمیٹی بنانی چاہیے. ریگنگ، آپ میری بات غور سے سنیں، ریگنگ اور بلینگ کے خلاف ہمیں ایک کمیٹی بنانی ہے، جس میں ٹیچرز بھی شامل ہو سکتے ہیں، ہائر اتھارٹی بھی شامل ہو سکتے ہیں، اور جس میں اسٹوڈنٹس بھی، جن اسٹوڈنٹس پہ آپ کو اعتماد ہو، سینئر اسٹوڈنٹس، وہ بھی شامل ہو سکتے ہیں. اور اس کمیٹی کا کام یہ ہوگا کہ جہاں بھی وہ دیکھیں، کسی کلاس کے اندر، بریک میں، یا کہیں بھی وہ دیکھیں کہ کہیں بلنگ ہو رہی ہے، کہیں ریگنگ ہو رہی ہے، تو وہ فوراً اس کے خلاف ایکشن لی جائے. ان کے پیرنٹس کو بلایا جائے، انہیں سزا دی جائے، انہیں سسپینڈ کر دیا جائے اگر بہت اونچے پیمانے پہ یا بہت سیریس قسم کی ریگنگ یا بلنگ ہوئی، یا ان کو فائن کیے جائیں. جب ایسا ہوگا تو جو بچے اپنا سٹینڈ، جن بچوں میں کانفیڈنس نہیں ہوتا، وہ بچے جو اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے سکتے، وہ سیکیور فیل کریں گے، ان میں بھی کانفیڈنس آئے گا. کیونکہ ہر بندہ اپنے لیے نہیں لڑ سکتا، سب کے لیے اتنا آسان نہیں ہوتا. ان میں کانفیڈنس آئے گا، اور انہیں بھی محسوس ہوگا کہ ہاں ان کے لیے بھی کوئی ہے، اور وہ سیکیور ہیں اپنے انسٹیٹیوشن کے اندر. تو آپ نے یہ سٹیپس ہیں، اور ہم سب کو ایسے ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بہت سیریس ایشوز ہیں جو ہماری یوتھ جن چیزوں سے گزر رہی ہے، خاص طور پہ بچے. تو ان چیزوں پہ ہمیں فوکس کرنے کی بہت ضرورت ہے. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی پسند کے ٹاپک ضرور سجیسٹ کیجیے گا.